प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक जवान लड़की जो कि बेहद हसीन और खूबसूरत थी उसका वाक़या सुनाने वाले हैं। जब आधी रात के वक्त वो लड़की अकेले मस्जिद में गई तो मस्जिद में उसे एक लड़का मिला। लड़की को अकेला देखकर लड़के ने उसके साथ जो भी किया उसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बगदाद शरीफ में एक नवाब ख़ानदान रहता था। उस नवाब ख़ानदान में एक इकलौती बेटी थी। उनकी वो इकलौती बेटी बेइंतहा हसीन थी। वो इतनी खूबसूरत थी कि उसे देखकर कोई भी अपना दिल हार जाता। लेकिन इसके साथ साथ वो लड़की बेहद पाकीज़ा और शरीफ थी। क्योंकि उसकी तरबियत बहुत अच्छे तरीके से हुई थी, वो कभी किसी को नज़र उठाकर नहीं देखती थी। वो लड़की जवान थी और तालीम हासिल कर रही थी। दीन की तालीम हासिल करने के लिए वो अपने घर से थोड़ी दूर पढ़ने जाती और दीन और दुनिया की तालीम हासिल कर रही थी। एक बार ऐसा हुआ कि वो लड़की पढ़कर निकली और अपने घर की तरफ जाने लगी। अभी वो थोड़ी दूर ही पहुंची थी कि उसी वक्त वहां पर न जाने किस बात पर दो आदमियों का झगड़ा हो गया और झगड़े को इतना तूल दिया गया, झगड़ा इतना ज़्यादा बढ़ गया कि आसपास के लोग मरने मारने पर तैयार हो गए। यहाँ तक कि बात इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि लोग अपने अपने घरों में छुपने लगे। इस झगड़े में लड़की को भी नुकसान पहुँच सकता था क्योंकि वहाँ अफरा तफरी का माहौल था। लोग अपने अपने घरों में छुप रहे थे, लिहाजा इसी अफरा तफरी के माहौल में लड़की भी एक गली की तरफ चलने लगी। जब वो लड़की गली में गई तो वहाँ एक ऐसा आदमी खड़ा था जिसकी नज़रें शैतानी थीं। उसने इतनी हसीन लड़की को देखा तो उसके पीछे लग गया और आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब बढ़ने लगा। उस लड़की ने अल्लाह पाक का नाम लिया, अपनी हिफाजत की दुआ पढ़ी और वहाँ से चलने लगी। उसका घर वहाँ से काफ़ी दूर था, उसको कोई राह दिखाई नहीं दे रही थी। लेकिन वो लड़की नेक नियत थी। अल्लाह पाक ने उसकी हिफाजत के लिए उसे अपना घर दिखा दिया। यानी उसको एक मस्जिद नज़र आई। मस्जिद को देखकर उसके दिल में ख्याल आया कि इस मस्जिद में तो मर्द आते होंगे, लेकिन इतनी रात में मैं कहाँ जाऊँ, जबकि मैं अपने घर का रास्ता भटक गई हूँ और वो शैतान मेरे पीछे है। उससे बचने के लिए मुझे इसी मस्जिद में जाना चाहिए क्योंकि घर के दरवाजे बंद थे और कोई भी दरवाज़ा खटखटाने पर खोल नहीं रहा था। तो यही सोचकर वो लड़की उस आदमी से बचते बचाते मस्जिद के अंदर दाखिल हो गई। मस्जिद में आकर उसने चारों तरफ देखा तो उसे कोई भी नज़र नहीं आया। उसने सुख का सांस लिया कि चलो यहाँ पर मुझे तन्हाई मिल जाएगी, जब रास्ता साफ़ हो जाएगा तो मैं यहाँ से निकल जाऊँगी। लेकिन जब वो लड़की मस्जिद के और अंदर गई तो उसने देखा कि वहाँ एक नौजवान तालिबे इल्म लड़का है और वो लड़का बेहद खूबसूरत था। लेकिन क्योंकि वो लड़की खुद शर्मो हया का पैकर थी तो उसने देखा कि वो लड़का इल्म हासिल कर रहा है और कुरान पाक को ज़ोर ज़ोर से पढ़ रहा है। लड़की बगैर कोई आहट किए कुछ देर तक तो खामोश खड़ी रही, फिर तालिबे इल्म के करीब चली गई। इस्लामी रंग में रंगे तालिबे इल्म ने जब एक लड़की को मस्जिद में देखा तो वो शर्म से पानी पानी हो गया और उससे कहने लगा, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? और वो लड़का उससे तमाम सवाल करने लगा। लड़की ने उसकी बात सुनी तो कहा, मैं तुम्हारी किसी बात का जवाब नहीं दे सकती, बस किसी मुश्किल की वजह से मुझे यहाँ पर आना पड़ा और तुम मुझे एक रात गुजारने के लिए यहाँ रहने की इजाज़त दे दो। यहाँ पर कैसी शर्म हया? लड़का कहने लगा, यहाँ पर ख़वातीन यानी औरतों का आना मना है और मैं ख़वातीन से नहीं मिलता। और तमाम बातें उससे कहने लगा, लेकिन वो लड़की नहीं मानी। उसने कहा, मैं बाहर नहीं जा सकती, मैं तुम्हें नहीं बता सकती कि मेरे साथ क्या हुआ है, बस मुझे यहाँ कोने में बैठे रहने दो। तालिबे इल्म नौजवान ने गुस्सा भी किया लेकिन वो लड़की नहीं मानी। उसने मिन्नत समाजत खुशामद भी की लेकिन वो लड़की नहीं मानी। और लड़की ने अल्लाह पाक का वास्ता देकर कहा कि बाहर उसकी इज्जत को ख़तरा है और उसे यहीं रात गुजारने दी जाए, सुबह होते ही वो यहाँ से चली जाएगी। इस पर उस तालिबे इल्म ने उस नौजवान ने कहा, एक शर्त पर तुम यहाँ मस्जिद में ठहर सकती हो,
کہ ایک کونے میں پوری رات خاموش بیٹھی رہو گی اور کسی بھی صورت مجھ سے بات نہیں کرو گی، چاہے تمہارا جتنا بھی دل کیوں نہ چاہے تم مجھ سے بات نہیں کرو گی، کیا یہ شرط منظور ہے؟ اس لڑکی نے کہا ہاں منظور ہے، میں تو اپنی پریشانی کے تحت یہاں آئی ہوں، ورنہ تم نہیں جانتے میں اس طرح کسی اجنبی کے سامنے آ بھی نہیں سکتی، میری مجبوری کو سمجھو۔ نیک نوجوان نے اس کی جانب سے منہ پھیر لیا اور وہ لڑکی ایک کونے میں خاموشی سے بیٹھ گئی اور اللہ پاک کا ذکر کرنے لگی۔ وہ لڑکی اس نوجوان کے کہنے پر ایک کونے میں آ کر بیٹھ تو گئی، لیکن وہ دیکھ رہی تھی کہ وہ نوجوان ہر تھوڑی دیر کے بعد اسے دیکھتا ہے اور جیسے ہی دیکھتا ہے تو تھوڑی دیر کے بعد اپنی ایک انگلی آنکھ پر رکھتا اور پھر آہو سسکیاں لے کر انگلی ہٹا لیتا۔ لڑکی بہت حیران ہوئی، لیکن لڑکے سے کچھ بھی نہیں پوچھ سکتی تھی کیونکہ اس نے سختی سے منع کیا تھا کہ مجھ سے ایک لفظ بھی نہ کہنا، میں تمہارے لیے اجنبی ہوں اور تم میرے لیے اجنبی ہو۔ وہ لڑکی کیا دیکھتی ہے کہ لڑکا بار بار اپنی انگلی کو آنکھ پر رکھتا ہے اور انگلی کو جلاتا ہے، جب وہ بری طرح سے جل جاتی ہے، جھلس جاتی ہے تو وہ ہلکی سی چیخ مار کر انگلی ہٹا لیتا ہے، پھر سسکیاں لیتا اور ساتھ ساتھ توبہ استغفار بھی پڑھتا جاتا۔ لڑکی رات بھر یہ تماشا دیکھتی رہی مگر کچھ بھی نہیں کہہ سکتی تھی۔ جب صبح ہوئی تو لڑکا اذان دینے اٹھا اور اس سے پہلے کہ وہ اذان دیتا اس نے کہا دیکھو یہ مسجد ہے، اللہ پاک کا گھر ہے، فجر کی نماز کے لیے نمازی آنے والے ہوں گے اور میں تم سے کہتا ہوں کہ اسی وقت مسجد سے نکل جاؤ، کیونکہ اگر کسی نے تمہیں میرے ساتھ دیکھ لیا تو کہیں کوئی غلط نہ سمجھ بیٹھے۔ لڑکی نے کہا ٹھیک ہے، مگر تم مجھے ایک بات بتا دو کہ رات بھر تم نے ہر تھوڑی دیر بعد اپنی انگلی آنکھ پر کیوں رکھی؟ تو اس نے کہا کہ رات بھر میں اپنے نفس اور شیطان کے ہاتھوں جکڑا ہوا تھا، اور جیسے ہی میری نگاہ تمہاری طرف جاتی تو میں اسی وقت اپنی انگلی کو آنکھ پر رکھ دیتا، جب کبھی شیطان کا غلبہ ہوتا تو میری خواہش ابھرتی کہ ایک اکیلی لڑکی ہے، اپنی خواہش کو میں مکمل کر لوں، اپنی خواہش کو پورا کر لوں، مگر جب دوزخ کا عذاب میرے سامنے آتا تو اپنی انگلی کو آنکھ پر رکھ کر یہ آزمائش کرتا کہ اس آگ کے تھوڑے سے شعلے کو میری ایک چھوٹی سی انگلی برداشت نہیں کر پا رہی ہے تو پورا جسم جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کرے گا؟ جب مجھے اس گہری کھائی میں پھینکا جائے گا، جہنم میں مجھے پھینکا جائے گا تو میں کیسے برداشت کروں گا؟ یا اللہ مجھے زنا سے بچانا، مجھے بدکاری سے بچانا۔ بس اسی وجہ سے میں پوری رات اپنی انگلی کو اذیت دیتا رہا۔ اس لڑکی نے دیکھا اس کی پوری انگلی جل کر خاک ہو چکی ہے، لیکن اسے اس بات کی پرواہ نہیں تھی۔ صبح کا اجالا پھیلنے والا تھا، راستہ بالکل صاف ہو چکا تھا، اس کے گھر والے پریشان ہو رہے تھے۔ وہ لڑکی گھر پہنچی، گھر پہنچ کر وہ اسی نوجوان کی یادوں میں گم ہو گئی۔ یا اللہ کتنا نیک نوجوان تھا، باہر ایک شیطان میری عزت کو لوٹنے کے لیے پھر رہا تھا اور مسجد میں تیرا ایک چاہنے والا میری عزت کی حفاظت کر رہا تھا۔ یا اللہ تو نے کس طرح اپنی محبت اس کے دل میں ڈالی ہے، میں چاہوں گی کہ میری زندگی کا شریک سفر وہی بنے۔ وقت گزرتا گیا، اس لڑکی کے لیے نواب کی بیٹی کے لیے امیر سے امیر لڑکوں کے رشتے آنے لگے، مگر وہ ہر رشتے کو منع کر دیتی تھی۔ لڑکی کے والدین بہت پریشان ہوئے کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ بالآخر لڑکی نے اپنے دل کی بات کہہ دی کہ میں نے اس رات ایک نوجوان کو دیکھا تھا۔ گھر والوں نے پوچھا کہاں دیکھا تھا؟ تو لڑکی نے کہا مسجد میں، وہاں ایک نیک نوجوان تھا، آپ یقین نہیں کریں گے ابا، پوری رات وہ لڑکا بہک سکتا تھا، شیطان اسے بار بار بہکنے پر مجبور بھی کر رہا تھا، اپنے ساتھیوں کو بھی اس کے پاس بھیج رہا تھا اور خود بھی اس کے پاس آ رہا تھا، لیکن وہ نیک اور شریف لڑکا میری جانب جیسے ہی دیکھتا اسی وقت اپنی انگلی آنکھ پر رکھ دیتا۔ ابا جان اس نے میری خاطر اور زنا سے بچنے کے لیے اپنی انگلی جلا دی۔ ابا جان اگر آپ برا نہ مانیں تو میں اس نیک نوجوان سے شادی کرنا چاہوں گی۔ اس کے ابا جان نے کہا بیٹی جس آدمی نے اجنبی ہو کر تیری عزت پر ہاتھ نہیں ڈالا ہم اسی سے تمہاری شادی کریں گے، اور اس طرح ان کی شادی ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔